बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन ज़मून च कम इंस्ट्रूमेंट थे नो आदे डिजिटल एनालिटिकल बैलेंस मूं सरा यूज़ कीगी द मास मेजरमेंट द पारम पदे कि मूं सरा च कम मेन पार्ट्स और मेन कंपोनेंट्स थी नो आदादी देखे मूं सर दे पेन कम बांधे मूंगा सैंपल दू बेसिकन दे पेन लान दे दल तके बहुत ही इलेक्ट्रोमैग्नेट और द्रेम च कम दे नागा देता मखामख च कम दे के दा इलेक्ट्रोमैग्नेट इन देता दिल तके मखामख च दे नो यो स्कैनर लगे दली छिपाए के आगे बांधे पदे इलेक्ट्रोमैग्नेट बांधे च देनो लाइट प्रिवजी और दागे सपोर्ट द पारा च कम करंट पकारी नो आगा जीरो पोजीशन ते वापस च देनो रावली उस दे वर्किंग च देनो संग दे नो वर्किंग सैंपल ले चकलत दे पेन बांधे सब मास च देनो आगा के दे सैंपल नो दा पेन चेंदा कतलर्शी ड्यू टू मास एंड ग्रेविटी उस चिकम द मैग्नेट दा चेदन दे द करंट दे तलर्शी चदा सपोर्ट की लगा संग चता सु दुकान की भी ने चता तल यो तरफ त सके दे नख कतलर्शी दा बल बरलर्शी उस दे बल दे द्वाड़ो बराबर वल पारा ग दुकानदार दे बल तरफ त समास चेदेनु की दी सकाण की दी पर उसका केलो चीनी अखली नुचा बल तरफ तक केलो कान किन दा द्वाड़ा लेवल शी दक्का शानदा बैलेंस चदा पेन कता तले दे नोज दागे काउंटर करंट कोल लपारा यो प्रॉपर करंट चदेनो आगा लाड़ शी और आगा चदेनो द्वाड़ा बराबर की खपलो तरफ ता नो दागे प्रोसेस की च कम करंट यूज शो नो ओमदा का करंट चदेनो इलेक्ट्रॉनिकली कन्वर्ट शी डिजिट्स ता वगैरह बियाता ता चदे न पागा डिस्प्ले बांधे और कारी चदे मास सुमर दे चदाता पेन बांधे आखिर उस दी कैपेसिटी दा 100 to 200 ग्राम विद प्लस माइनस 0.01 to 1 मिलीग्राम चंद दे प्रिसिशन दे यानी दो रुपए के एरर चदे न और अतलीशी उस पदे के कम नॉब्स दी नागा नॉब्स का तासो ओगोरे नो दीज है के चदे नो ऑन ऑफ चेदेनो बटनी दे के वर सर चेदेनो टेयर अप ही और दे के चेदेनो आगा एडजस्टमेंट नॉब्स ही ऑन ऑफ पता है च कोलेवी की बंदी की टेयर अप दाई द टेयर अप पर्पस दा दे परस कता आसानतिया द पर मिसाल लरकुम ता बीकर अगस्ते दे बीकर के तो सोडियम क्लोराइड हलिन द बीकर मास अवल च बीकर के द बीकर मास होने दे बकार न तबा टेयर अप बटन एन ओस बापदे मास के द बीकर मास नराजी सिर्फ द सैंपल वराजी नो टेयर अप टू कट अप बल्ले एडजस्टमेंट कचर त पदे के सा एरर रातो नो आगा एडजस्टमेंट चदे नो आगा नॉब्स बचे दे नो आगा तो बराबर के एडजस्टमेंट नॉब्स चदे नो आगा दे जइनो केम लगे दिली चकमे पी दे या सलोर वाड़ा नो आगा चदे द लेवल सेटिंग द पारा चदे नो पकारी अवल व बैलेंस चदे द इस्तेमाल नमक के चदे नो आगा नॉब्स बराबर के च लेवल द स्केल बराबर शी चदा एरर चांस पकी इंतहाई कम शी अब या नेक्स्ट सरा सो बैलेंस दी ऑन द टाइप ऑन द कैपेसिटी ऑफ मेजरमेंट ऑफ मास मैक्रो बैलेंस अगतास्ता मादर कले सिमी माइक्रो बैलेंस एंड अल्ट्रा माइक्रो बैलेंस उसमें सरा चकम लैब के अवेलेबल देनो आगा मैक्रो बैलेंस थे 0.1 मिलीग्राम पर चेदन आगा मेजरमेंट कोलिशन उस पर डिजिटल एनालिटिकल बैलेंस के बेदवदी ऑन द बेसिस ऑफ ऑपरेशन यो चेदन आगा सेल्स बांध कार की इलेक्ट्रोकेमिकल सेल और बेल चेदन आगा डायरेक्ट इलेक्ट्रिकल एनर्जी ते चेदन आगा लगी उस ऑन द बेसिस ऑफ कवर चेदन मुंग सर द्वकिस में दी तब चमा कम बैलेंस हो ले दे ना दे कवर चेदन दा चेदन आगा जोड़ दो ग्लास न दे मुकम्मल द ग्लास न जोड़ दे
او بعضې بیلنسز داسې چې هغه سټینلیس سټیل کور کړي یو طرف ته چې دی نو ګلاس لګېدلي چې هغې نه ښکاري. او که دې که تاسو وګورئ دا چې دی نو سایډ دروازې دي نو دا چې دی نو مخکې وروستو چې دی نو هغه کېږي د کولاولو بندولو دپاره. نو دې کې او دا بند څه کوي چې هوا چې دی نو هغه په میجرمنټ کې انوالو نه شي، هغه پکې را نه شي. نیکسټ چې کوم زمونږ ټاپک دی نو هغه دی فرنس اینډ اوون. اوس فرنس څه دپاره نو فرنس خو اسانه خبره ده چې هغه د ایګنیشن دپاره یوز کېږي، برننګ دپاره چې دی نو یوز کېږي، نه ته مونږ فرنس وایو داسې ډیوایس ته. او اوون چې دی نو مونږ سره یو داسې ډیوایس دی چې جنرلی دا چې دی نو د په لیب کې د ډرایینګ پرپز دپاره چې یوز کېږي چې ماسټر ته نه لړ شي. تاسو ته ما تیرم ویلو چې هغه سالډ سامپل مونږ په اوون کې چې دی نو کېدو چې ډرای شي. بهرحال دا هیټ کېږي اپ ټو 1100 ډګري سینټیګریډ. تاسو ته چې ما کوم دا ډایګرام درکړی دا د فرنس دی چې دا فرنس که تاسو وګورئ نو په دې کې دا مختلفو دا چې کوم زه تاسو ته منشن کوم دا چې کوم دی لپاره پورشن دی نو دا چې کوم ته سامپل والے سالډ وغیره نه په دې کې دننه کېدی او دروازه به چې دی نو بنده کړي. اوس که تاسو دې ځای کې وګورئ نو دې ځای کې پورس ښکاري. نو دا پورس دې دپاره که چېرته دا فرنس ډېر زیات هیټ شي نو چې هغه اوور هیټینګ چې دی نو هغه بار لړ شي. تاسو دا ځای کې وګورئ نو چې اوور هیټینګ چې دی نو هغه ایکسس هیټینګ بار لړ شي چې ستا کوم هیټینګ دی چې هغه وي او چې کوم سیوای هیټینګ چې هغه بار لړ شي.